आजकल स्कूलों की छुट्टी हो गई है ना, हमारे जो अपना स्टाफ और बोर्ड मेंबर्स है उनको बुलाया और ये तिलावत हो रही है। हम शुरू कर चुके हैं, कुरान पढ़ रहे हैं। हमारा तरीका होता है 15-20 मिनट पहले कुरान की पढ़ते हैं अपनी अपनी जगह लोग, उसके बाद जो इशारा ख्याल होता है फिर दुआ होता है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम। जैसा कि आप सबके इल्म में है कि आज की ये ताज़ियती नशिस्त पाकिस्तान डिसेबल फाउंडेशन ने अपनी फाउंडर मेंबर मोहतरमा प्रोफेसर नजमा वॉरी साहिबा के इंतकाल की वजह से और साथ ही साथ हमारी बोर्ड मेंबर जो कि अज़रा बेगम साहिबा, उनकी बड़ी बहन सफिया साहिबा के इंतकाल पर मुनाकिद की है। अल्लाह ताला दोनों मरहुमाओं को जन्नत फिरदौस में जगह दे, उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उनकी नेकियों को बढ़ा चढ़ा के उनकी बारगाह में कबूल फरमाए, उन पर अपना खास फज़ल और करम रखे और उनके आइंदा के तमाम मनाहिब जो है आसानियाँ उनके लिए पैदा करते हैं। आमीन। जैसे कि मैं अपनी तरफ से बताती चलूँ कि दोनों शख्सियत से मेरी मुलाकात रही और दोनों ही बहुत अच्छी और मिलनसार खुश मिजाज। बिलखुसूस में मैडम नजमा वॉरी की बात करूँगी कि जब मैं PDF में मेरी शमूलियत हुई और इब्तदा दिनों से ही मेरी उनसे बहुत अच्छी मुलाकात रही। वो उनके बारे में कहना चाहिए कि वो बहुत एक अच्छी जो है हमारी टीचर की तरह से वो हमसे बात भी करती थी और बहुत फ्रेंकली भी हुआ करती थी। उनके बारे में एक तबसरा मैं करूँगी, बड़ी गुलजार तबीयत थी उनकी, जहाँ बैठती थी सबको अपनी तरफ मतवज्जा कर लेती थी। ये मैंने बताया है कि इन शख्सियात के हवाले से हमारी नशिस्त करें ताज़ियती नशिस्त, तो उनके मिजाज का भी पहलू रखते हुए हम इंशाअल्लाह जो है उनके लिए दुआ करें, उनकी बातों को डिस्कस करेंगे। लेकिन मैं चाहूँगी कि पहले हम यहाँ तिलावत कलाम पाक से इसका आगाज़ करें। हम कुरान करीम की जो है तिलावत और दुआ वगैरह पढ़ चुके हैं, लेकिन बाकायदा तौर पे तिलावत कलाम पाक से आगाज़ करेंगे। मैं असफंदियार खान से कहूँगी कि वो तिलावत करें। सामने बुलवा लें। सीधे सीधे और आ जाओ। अब यहाँ पे ये से टर्न हो जाओ, इधर टर्न हो। इसे पकड़ना ज़रा, असफन को ले लो मैं ज़रा कैमरे में। हाँ, सूरज को ले लो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله. सुभान अल्लाह। आज इस नशिस्त में हमारे साथ जहाँ पाकिस्तान डिसेबल फाउंडेशन के इंतजामिया, उनके मेंबर्स, बेनिफिशरीज, साथ ही साथ प्रोफेसर नजमा वॉरी साहिबा के साहबजादे प्रोफेसर अरसलान साहब भी मौजूद हैं और हम उनसे भी उनके तासुरात सुने, क्योंकि मैडम सर का बहुत तज़किरा करती थी और जो है दोनों बेटों का ही अपना तज़किरा करती थी और बड़े अच्छे अंदाज में शफीक माँ शफीक दोस्त के अंदाज में बातें किया करती थी। मैं चाहूँगी कि सबसे पहले जो आगाज़ करें हम प्रोफेसर अज़रा बेगम साहिबा से, जो कि तैयार हैं और जब मैंने बताया कि उनकी बहन का भी इंतकाल इसी दौर के हफ्ते में ही हुआ है, मैं उनसे चाहूँगी क्योंकि प्रोफेसर नजमा वॉरी से इस तरह से कहूँगी कि वो उनकी बराह रास्त उनकी टीचर भी रही, उनके कॉलेज में रही, इसने वहीं से तालीम हासिल की जहाँ शाहिद अहमद साहब और प्रोफेसर नजमा वॉरी साहिबा तदरीस के शोबे से वाबस्ता थे। तो सबसे पहले इज़हार ख्याल करने के लिए मैं अज़रा बेगम साहिबा से कहूँगी।
सुभानअल्लाह बिहम्दिही सुभानअल्लाहिल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। एक मुश्किल मरहला हो जाता है और अभी जब नजमा गौरी की बात हो रही है तो मैं तो बहुत सालों पीछे चली गई 1982, 83, 84 और वो जानदार सी मुस्कुराहट, एक्टिव वो शख्सियत जो हमारा एक लैब जो जोग्राफी का लैब था उसमें उर्दू एडवांस की क्लास थी, वहाँ से उनका माशाल्लाह आना जाना और तदरीस बेइंतहा उम्दा, ना उन्होंने कभी तदरीस के ऊपर कोताही की और ना तरबियत में बेनियाजी की। ये इतनी बड़ी बात थी। आमतौर पर उस्ताज़ों को हम देख लेते थे कि वो नज़रअंदाज करके चले जाते हैं स्टूडेंट्स की कोई भी गलती है कोताही को, लेकिन मैम नजमा गौरी उसकी इस्लाह में कोई भी ताख़ीर नहीं करती थी और अंदाज इतना खूबसूरत, जानदार मुस्कुराहट, जानदार अल्फाज, जानदार अंदाज और इतना ऐसा लगता था कि जैसे वो समो लेती थी उस स्टूडेंट को अपनी ही ज़ात में और फिर अपनी ज़ात की खूबियाँ उसमें मुंतकिल करने की कोशिश कर रही होती थी। और वो उन असातिज़ा में से हैं जिनको हम भुला भी नहीं सकेंगे। हम अभी भी बात भी कर रहे थे पिछले दिनों, मतलब इस नजमा गौरी के साथ मेरा इसलिए इंट्रैक्शन रहता था कि मैं ब्रेस्ट सोसाइटी की मेंबर थी, उसके बाद मैं डिबेट में और दूसरी एक्टिविटीज़ में रहती थी, वेस्टर्न काउंसिल में थी, तो हमारा राब्ता रहता था। उनका बहुत ही मोहब्बत के साथ, शफ़क़त आमेज़ रवैये के साथ वो हमें न सिर्फ गाइड करती थी बल्कि हमारे लिए पूरा एक प्लेटफॉर्म सजा देती थी जिसमें हमें चलना, वॉक करना और फिर वर्किंग करना आसान हो जाता था। वो उस्ताज़े इकराम जिन्होंने हमारी तरबियत की और जिन्होंने हमारे लिए शब रोज़ मेहनत की, अल्लाह ताला उनके लिए जो है जन्नत के दरजात खोल दे, उनके लिए दरवाजे खोल दे उनके लिए। मुझे फिर वो सिलसिला चलता रहा, PDF कायम हुई 1977, 78 में 97, 98 के अंदर जब कायम हुई, हमारा बादशाह अस्पताल के करीब में ऑफिस था, तो वो वहाँ पर भी उनका आना जाना, गाइड करना, बात करना, जब बुलाया है पहुँच जाना। फिर आहिस्ता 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 हम तुम्हें कमज़ोर कर देंगे, तो आहिस्ता आहिस्ता वो कमज़ोर होती दिखाई दे रही थी। फिर वो स्टिक के साथ आई और फिर लेकिन उनकी तवज्जो, उनकी मोहब्बत, उनकी शफ़क़त हो रही हमेशा उनके साथ ही हमें महसूस होती रही। मुझे अच्छी तरह से याद है जब शाहिद सर रिटायर हुए थे उस वक्त में एक तकरीब हुई थी, वहाँ पर भी वो बड़ी जानदार सी एप्रिसिएशन करती थी। वो जब किसी की सताइश करती थी, तहसीन करती थी, उनका अंदाज बहुत ही मोहब्बत के साथ साथ बड़ी जानदार होता था कि इंसान जो पूरी रगो पहले एक फर्हत महसूस कर लेता। वहाँ मैंने जब शेर पढ़ा तो उस पर वो बहुत ही फरिश्ता हुई, तुमने बहुत अच्छा किया, तुमने बहुत बिल्कुल सर की शख्सियत को बयान कर दिया। फिर एक दफ़ा याद है, मुज़ाकरा था कुछ ख़वातीन के हुकूक़ के हवाले से, उसमें तो मैं भी थी, उसमें मैंने कुछ बात जो की तो उसमें वो इतनी ज़्यादा मुतासिर हुई और बड़ी जानदार से उन्होंने मेरी सताइश की कि अफ़ज़ा तुमने क्या को बहुत खूब कहा, इस तरह के पॉइंट्स हमने सोचे ही नहीं थे। तो ये सिलसिला था। एक दफ़ा मैं हमारे कॉलेज में कमर्शियल जोग्राफी की टीचर को जोग्राफी के हवाले से कुछ गाइडलाइन चाहिए थी, तो वो अब मैं सोचती रही कि किसके पास लेकर जाऊँ, क्योंकि इसके असातिज़ा भी कम मिलते हैं और फिर असातिज़ा वक्त देते हैं तो भी बड़ी बात होती है। तो मैंने मैम नजमा गौरी से रब्ता किया, यकीन करें इतनी मेहर आमेज़ अंदाज में मोहब्बत के साथ कि हाँ जो उनका एड्रेस समझाया मुझे, फिर मैं उनको लेकर गई और उन्होंने फिर वहाँ पर बड़ी खूबसूरती के साथ उनकी पूरी जो भी कन्फ्यूजन थी, जो चीज़ें थी वो उनको समझाया और बताया और पूरी तरह से ऐसा कि अपना पूरा इल्म उनमें समोने की कोशिश की। मैंने कहा देखिए ना, मेरा मैं स्टूडेंट नहीं, यहाँ से ताल्लुक़ था, लेकिन जब इल्म देने पे आती तो वो मैंने कहा कोई कोताही नहीं करती थी, तरबियत में बेनियाज़ी नहीं, इल्म देने में तदरीस में कोई कोताही नहीं, चलते फिरते करती थी। यहाँ से गुजरी, यहाँ एक पेड़ लगा था, उसमें कॉटन के फूल आया करते थे, अब वो शायद हमारे यहाँ से काट दिया गया है। चलते फिरते अरे ये इतना अच्छा, ये बड़ा कीमती होता है, इसको देख लो और इससे बड़ा काम आएगा। फिर इसी तरह से ये उन्होंने बताया था जो पहाड़ी सिलसिले हैं, ये पहाड़ी सिलसिले कौन से कहाँ के क्या है, वो मैं चलते फिरते इस तरह गाइड करके इस तरह मालूमात देती थी कि वो मालूमात हमारे पास भी असबल भी है। तो ये जो उस्ताद है कभी रिटायर नहीं होता, वो कभी रिटायर नहीं हुई,
انہوں نے جب تک ہماری آخری ملاقات رہی وہ اپنی تدریسی ذمہ داریاں نبھاتی رہی. جب ہمیں یہاں ملی PDF ہی ہمارا ذریعہ بنا تھا ان سے ملاقات کا. جب وہ یہاں ملی ہمیں تو انہوں نے کوئی نہ کوئی ہمیں نقطہ کوئی نہ کوئی بات انہوں نے ہمیں یہاں سمجھائی اور بتائی اور اس کو ہم نے یاد بھی رکھا اور کوشش بھی کرتے ہیں کہ ان کے بتائے ہوئے ان کے طریقے کے مطابق ہم بھی اچھے معلمہ بن سکیں اور ہمارے بھی ایسے ہی شاگرد ہم تیار کر سکیں جیسے وہ شاگرد تیار کر کے گئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو کشادہ کرے. اللہ تعالیٰ ان کے لیے مقامی علم کو لکھ دے. رب العالمین ان کی لاحقین کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے. اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں ان کی حق میں قبول فرمائے. آمین. میس حضرہ نے کہا کہ جغرافیہ جو ہے وہ ازبر کرا دیا کرتی تھی. واقعی میں وہ کہ وہ میری استانی نہیں تھی لیکن جو ہے نا PDF پہ رہ کر انہوں نے جس طرح سے شفقت کے ساتھ اور محبت کے ساتھ انصت کے ساتھ جب وہ اپنے واقعات بتاتی تھی زبان تعلیمی کی آپ کو بتانا بھی چاہیے تو جس طرح سے بیان کرتی تھی کہ ہم اسٹوڈنٹ لائف میں جب گئے تو پکنک پہ گئے یا پاکستان ناردرن ایریاز کے جو ہے وزٹ پہ گئے تو کس طرح سے کہاں پہ گئے, وہاں پھول کیسے تھے, پودے کیسے تھے, جو ریسٹ ہاؤس میں ٹھہرے تو وہاں کا واچ مین کیسا تھا, وہاں کا کوک کیسا تھا, اس کا مزاج کیسا تھا, اس نے ہمیں کیا بتایا, ہم نے کیا کھایا. مطلب اتنے اس سے انہوں نے بتایا وہاں جاؤ تو کیسے ڈریس پہننے چاہیے, کیسے شوز پہننے چاہیے, کون سا کمفرٹیبل رہتا ہے اور سفر ہوتا ہے. اور اتنے مزے لیتی اور وہ بتاتی تھی کہ ہم بھی اس میں مطلب ایسا لگتا تھا کہ جو ہے ہم نے شاید یا تو ہم میڈم کے ساتھ ہی ہیں یا پھر ہمیں بھی اسی انداز سے ان ایریاز میں جانا چاہیے. تو واقعی میں ان کا بیان بہت زبردست تھا اور بڑا جسے کہتے ہیں نا بلند آہنگ والا کہ لوگ جو ہے اس میں بالکل کھو جائیں وہ انداز تھا. تو ابھی بھی میرے ذہن میں جو اس وقت میڈم کی پکچر وہی مسکراتا ہوا ان کے الفاظ گونج رہے ہیں جس طرح وہ باتیں کرتی تھی ہم سے. اور اکثر تو میں کالج میں ہوتی تھی, وہ جب آتی تھی فرسٹ ہاف میں آیا کرتی تھی یہاں پہ تو کبھی میرے لیے رک بھی جایا کرتی تھی کہ اچھا میں 1:30 بجے تک پہنچوں گی تو وہ رک بھی جایا کرتی تھی. تو یہ ان کی محبت تھی, شفقت تھی کہ وہ میرا بھی انتظار کر لیا کرتی تھی. لیکن اچھا لگتا تھا, ہم ان سے یہی کہتے تھے کہ میڈم آتی رہا کرے, میرا مسئلہ تو نہیں ہے کوئی, لیکن کبھی کبھی مجھے یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ ڈرائیور کو کوئی کام نہ ہو. مطلب ان کے مزاج کی بات ہے, مجھے اس بات کا بھی خیال ہوتا تھا کہ اگر کل ڈرائیور کو کوئی کام ہوگا تو پھر میں کہیں نہیں نکلوں گی, پھر وہ اپنے کام کے لیے چلا جائے. یہ ان کا مزاج تھا, یہ انکساری تھی ان کی. پروفیسر شہلا یوسف ہمارے ساتھ ہیں اور شہلا یوسف صاحبہ کا بھی یہاں ہم سے ملاقات رہا. کرونا کے دنوں میں جب اسٹوڈنٹس کی کلاسز نہیں ہوتی تھی آن لائن تو مس نے ان سے بھی بات کی تھی کہ جو ہے شہلا یوسف نے کہ جو ہے اگر ہم جغرافی یا کمرشل جغرافی کے حوالے سے آپ سے تعاون لیں تو ان کا کیا جواب تھا, یہ مس شہلا خود بتائیں گے. پروفیسر شہلا یوسف. جزاک اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایسے مواقع بہت تکلیف دہ ہوتے ہیں جب ہم اپنے کسی ایسے شخص کے بارے میں بات کر رہے ہوتے ہیں کہ جس کے ساتھ ہمارا بہت اچھا بہت پیارا وقت گزرا ہو اور بہت زیادہ اس بات سے خوشی ہو رہی ہوتی ہے کہ اچھی یادیں ہوتی ہیں جن یادوں کو ہم اپنی کلیکٹ کر رہے ہوتے ہیں, یاد کر رہے ہوتے ہیں. میری بہت اچھی یادیں رہیں میڈم نجمہ غوری کے ساتھ. میں چونکہ اپنے کالج کے پرنسپل بھی ہوں تو میرا ہمیشہ یہ کنسرن رہتا ہے کہ میرے کالج کے اسٹوڈنٹس کو تمام ٹیچرس ملیں, تمام سبجیکٹس کے ملیں. ہمارا ایک بہت بڑا مسئلہ تھا, کمرشل جیوگرافی کا ٹیچر ہمارے پاس نہیں ہے کافی عرصے سے. تو جب میری میڈم سے ملاقات ہوئی, پہلی ہی ملاقات میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ اتنا بہترین مجھے رسپانس ملا کہ جب میری ان سے ملاقات ہوئی تو جیسے مجھے پتہ چلا کہ وہ کمرشل جیوگرافی کی ٹیچر ہیں, میں نے میڈم سے بات کی. میڈم نے ماشاء اللہ اتنا پیارا رسپانس دیا اور انہوں نے مجھے کہا کہ جی بالکل میں پڑھا سکتی ہوں آپ کے اسٹوڈنٹس کو, لیکن میرا بس جو ہے موبلٹی میرا مسئلہ ہے کہ میں آ ہی نہیں پاؤں گی. تو میں نے کہا میڈم کوئی مسئلہ نہیں, میں آپ کے گھر آ کے ریکارڈنگ کر لیا کروں گی آپ کے لیکچرس کی, آپ لیکچرس ریکارڈ کروا لیا کریں. بہت خوش ہوئی اور انہوں نے کہا بالکل ٹھیک ہے, ہم لوگ بالکل اس دن ان دنوں شاید مجھے کچھ پیر میں تکلیف تھی, وہ اسٹکس لے کے چلا کرتی تھیں تو کہنے لگی کہ بس میں ذرا سا طبیعت میری بہتر ہوتی ہے تو میں آپ کو انفارم کرتی ہوں اور ایڈریس وغیرہ دیتی ہوں. یعنی اتنا اچھا رسپانس ایک استاد کی طرف سے ملنا اور اپنا وقت دینا بہت بڑی بات ہے. استاد کا وقت بہت قیمتی ہوتا ہے, اس کا علم بہت قیمتی ہوتا ہے. اور ان کا علم تو ماشاء اللہ ایسا تھا کہ کمرشل جغرافی کے بارے میں میری معلومات بالکل زیرو تھی, بلکہ جغرافی کے بارے میں میری معلومات زیرو تھی. تو کمرشل تو پھر اور مزید آگے کی بات ہے, میرا اپنے سبجیکٹ میں الحمدللہ میں اس کو بہتر جانتی ہوں. میڈم نے تھوڑی سی دیر میں کمرشل جغرافی کی پوری ڈیفینیشن اور اس کے بارے میں تمام معلومات مجھے فراہم کی
اور اتنا ماشاءاللہ انہوں نے مجھے وقت دیا اس پر، اور پھر مجھے بتایا کہ کس طرح ماشاءاللہ ہمیشہ ایک بات ہے کہ دیکھیں کوئی بھی شخص اپنے پیک پر پہنچتا ہے نا کسی اپنے پروفیشن کی، اس کی فیملی اس کے ساتھ لے رہی ہوتی ہے، اس کی فیملی اس کو ایک سیٹسفیکشن دیتی ہے، اس کو اس کی حوصلہ افزائی کرتی ہے کہ وہ بہت زیادہ تیزی سے آگے بڑھتا ہے۔ میڈم کے معاملے میں میں نے دیکھا کہ ماشاءاللہ انہوں نے بہت تعریف کی اپنے بیٹوں کی، اور مجھے بتایا کہ وہ لوگ بھی جب کہیں کہیں جاتے ہیں، کوئی پتھر، کوئی پہاڑ، کوئی جگہ انہیں نظر آتی ہے، تصویریں لے لیتے ہیں، کہیں وہاں سے کوئی چیز، کوئی پتھر ہو، وہ چیز وہ لے کر آ جاتے ہیں، مجھے بتاتے ہیں کہ دیکھیے امی آپ کو یہ پسند ہے نا، تو یہ دیکھیں ہم نے وہاں اس جگہ کا یہ پتھر ہے، اس کا رنگ ایسا ہے، یہ ایسا ہے، یہ چیزیں ایسی ہیں۔ تو بہت محبت، بہت پیار سے اپنے بیٹوں کا بھی انہوں نے ذکر کیا، یعنی مجھے ایسا لگا کہ کمرشل جغرافی کو انہوں نے اپنے گھر میں صلاحیت کر دیا ہے کہ ان کے بچوں میں بھی جو ہے نا وہ کمرشل جغرافی اتنی اچھی طریقے سے آ گئی ہے کہ وہ دنیا کو اپنی ماں کی نظر سے ہی دیکھ رہے ہیں۔ اور میں سمجھتی ہوں ایک ماں کی، ایک استاد کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ ہم سب کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ ہماری اولاد جو ہے وہ ہمارے نقش قدم پر چلے اور ہم سے ایک اس جگہ پہ جا کر ہمارے لیے ہم بہتری کے کام کریں۔ تو الحمدللہ یہ اس معاملے میں بہت خوش نصیب ہیں، اللہ تعالیٰ تمام والدین کو ایسا خوش نصیب رکھے اور اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے علم کو قائم رکھے۔ جتنا علم انہوں نے لوگوں کو دیا ہے، ان کے اسٹوڈنٹ جتنے بھی ہیں وہ تمام کے تمام اس علم کو آگے بڑھاتے رہیں اور ایک صدقہ جاریہ کی صورت میں کہ تمام لوگوں کو ملتا رہے۔ بہت شکریہ آپ نے مجھے موقع دیا۔ الحمدللہ پاکستان سول فاؤنڈیشن کے 3 بورڈ ممبرس جو ہیں میڈم کے شاگرد ہیں، پروفیسر عزرا بیگم صاحبہ، پروفیسر مائدہ ناصر صاحبہ جو پرنسپل کی حیثیت سے ریٹائر ہوئی ہیں، اور ہماری بورڈ ممبر سیدہ سیما صاحبہ۔ تو بہت کچھ انہوں نے میڈم سے سیکھا اور ان سے ابھی بھی ان کی ویسی عقیدت ہے۔ پی ڈی ایم کے اسٹاف کو بھی میڈم بہت سراہتی تھیں اور بڑے مزے مزے کے ساتھ جو ہے ان کو اپریشیٹ بھی کرتی تھیں اور ہنسی مذاق بھی چلتا تھا۔ ہمارے پرانے اسٹاف میں سے مس شبانہ موجود ہیں اور مس شبانہ کا ان سے انٹریکشن رہتا تھا کھانے پینے کے حوالے سے بھی، جب ان کو روکتے تھے کہ میڈم کھانے لگے تو ابھی لاسٹ میں تو کھانے کی خوراک کافی کم ہو گئی تھی، لیکن پھر بھی وہ کہتی تھی کہ جب محبت سے بلایا ہے، محبت سے دعوت دی ہے تو میں ضرور جو ہے اس میں آؤں گی، شرکت کروں گی۔ تو شبانہ آئے اور ان سے جو ان کی ملاقات کی تاثرات آئے۔ السلام علیکم جی، میڈم جو ہے گوری مسز گوری صاحبہ وہ بہت ہی اچھی تھی، وہ اکثر جب بھی آتی تھی ہمارے یہاں پر تو بڑے پیار سے ملتی تھی، اور پھر وہ جب بھی آتی تھی وہ بڑے پیار سے ملتی تھی، اور بہت جب بھی سر کہتے تھے کہ بھائی دیکھیں یہ آئی ہے ان کو کیا کھلانا پلانا ہے، تو کہتی تھی نہیں میں کچھ نہیں کھاؤں گی، صرف کیا کہتے ہیں مجھے جو ہے ایک کپ چائے پلا دے اچھی سی، تو اکثر میں ہی بنا کے لاتی تھی ان کے لیے چائے وغیرہ۔ تو بس یہی ہے کہ وہ بہت ہی خوش اخلاق مزاج ان کا بہت اچھا تھا، اور اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ بس یہی ہے۔ ابھی لاسٹ جب میڈم آئی تھی تو ان کی چابی جو ہے مسنگ ہو گئی تھی اور تھوڑا سا بھولنے بھی لگی تھی، تو شبانہ سے کہتی ہیں کہ شبانہ میں نے تم کو پیسے دیے ہیں کہ نہیں دیے ابھی؟ تو شبانہ نے کہا ہاں دے دیے، کہ نہیں میری چابی نا کھو گئی ہے، اب پتہ نہیں میں نے کہاں گرائی ہے، پھر گاڑی میں ڈھونڈی ڈھونڈوائی انہوں نے نہیں ملی، کہتے ہیں اچھا دیکھتی ہوں جا کر، تو خیر پھر آپ کی ذمہ داری باوجود اس کے کہ بھولنے لگی ہے، لیکن جب ان کو چابی مل گئی انہوں نے فون کر کے بتایا کہ چابی مل گئی، یہ ان کی ذمہ داری کا خصوص حصہ تھا۔ ادھر وہ چلی گئی، وہ سوچتی کہ میں نہیں ملی میں گھر آ گئی، مل گئی گاڑی میں سے ہی مل گئی، لیکن انہوں نے ذمہ داری سے یہاں والوں کو پتہ ہے کہ چابی نہیں ملی ہے، تو انہوں نے وہاں فون کر کے یہاں انفارم کیا کہ چابی مجھے گاڑی میں سے ہی مل گئی تھی۔ تو یہ پہلو ایسے ہیں زندگی کے جس میں اگر ہم سب ایک دوسرے کو کا خیال رکھتے ہوئے اس کو بتائیں، یہ چھوٹی سی بات تھی کہ انہوں نے ہمیں انفارم کرنا ضروری سمجھا کہ اس میں کہ ہم لوگ پریشان ہو رہے ہوں گے اس وجہ سے، تو اگر ہم ان سب چیزوں کو اسی طرح سے لے کے ہم اپنی طرف سے کسی کو تکلیف نہ دیں، کوئی ہماری وجہ سے پریشان نہ ہو، انشاءاللہ ہم سب کی زندگیاں آسان ہو سکتی ہیں، ہم سب مل جل کر ایک دوسرے کی زندگی کو آسان کر سکتے ہیں۔ اب ہیں پروفیسر شاہد بیمن صاحب جو میڈم نجمہ کے کافی عرصے کولیگ رہے اور ان لوگوں کا ریٹائرمنٹ بھی بس آگے پیچھے ہی ہوا ہے، میرا خیال
2-3-4 महीने के बाद हुआ जी आपके और मैडम की रिटायरमेंट। करीब करीब था ना। हाँ बिल्कुल। और जब आती थी तो उनके और भी कोलीग्स भी आती थी, सुरैया वगैरह, सैयदा नदीम वगैरह, ये लोग भी आते थे साथ में, तो बड़ी अच्छी सी महफिल होती थी, उन यादों को बहुत अच्छे से बयान करते थे। हर बकरीद को जी जी, बकरीद पे तो आते ही थे खास पे, लेकिन ये कि बहुत अच्छा रहता था और मज़ा आता था। और खानों की तो मैं वो बहुत ही तारीफ कर करती थी, कि थोड़ा ही खाती थी तो बहुत तारीफ किया करती थी, बहुत मज़े का, मज़ा आ गया ज़बरदस्त। तो मैं चाहूँगी कि शाहिद साहब से, चूँकि उनकी देना मुलाकात रही है कुलीग की हैसियत से, और रिटायरमेंट के बाद भी इस सिलसिले को, इस ताल्लुक को जारी और सारी रखा है, घर की बुनियाद पर, फैमिली के लेवल पे भी और ऑफिस के लेवल पे भी, तंजीमी लेवल पे भी। तो ये बड़ी बात होती है कि जो है कोई किसी को इतने अरसे, मतलब ये नहीं कि बीच में गैप आ गया, रास्ता खत्म हो गया, तो ताल्लुकात खत्म। तो ये बड़े हमारी इंसानी माशरे के बहुत गिरा कदर चीज़ें होती हैं ये बातें। मैं शाहिद अहमद साहब को मांगूंगी कि वो जो है अपना इस हवाले से इजहार ख्याल करें। नानदो मुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उलाइका अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अजीज़ हाज़रीन मजलिस, अस्सलाम अलैकुम। खास तौर पर उनके साथ साथ प्रोफेसर अरसलान साहब, मिसेस गौरव की माशाल्लाह मेरी उनके ताल्लुकात 47 साल से थे और 26 साल हमने एक साथ पढ़ाया और 21 साल हमने पेंशन ली साथ। वो तकरीबन हम मूर्ति मुझसे 3 माह बाद रिटायर हुई थी। मैं फरवरी में 81 साल का हुआ, वो मई में हुई थी और उनका भी 82वां साल शुरू हो चुका था। और इस 47 साल में हमारा उनके ताल्लुकात कॉलेज में भी माशाल्लाह बहुत ही शानदार तरीके से, क्योंकि उनकी तबीयत जो है बड़ी मरंजा मरंज थी। वो कभी ऐसे खुश नहीं होती थी कि लोग उनसे बात करते हुए घबराए, और कभी ऐसी तर नहीं होती थी कि लोग बेअदब उनके करीब से गुजरें। कभी बेअदब ना गुजरा मेरे पास से ज़माना। इस तरह की उनकी शख्सियत थी, मरंजा मरंज तबीयत की मालिक थी। वो बड़ी डिसेंट पर्सनैलिटी भी थी उनकी, और उनकी पर्सनैलिटी को देखकर कुछ लोगों को रश्क आता था, तो कुछ लोगों को यकीनन हसद भी होता होगा और होता था। तो असल बात यह है कि उनके अंदर जो है, जैसे मिस अजरा ने कहा ना, कोई लगी लिपटी नहीं होती थी, साफ सुथरे अंदाज में, लेकिन जो बात करती थी तहजीब और सलीका बेपनाह था उनकी गुफ्तगू में। रफनेस कभी नहीं महसूस होता था। किसी से नाराज हुई तो स्टाइल ऐसा होता था, और शायद वो उनकी तबीयत का वो खासा वो था जो उनकी उस्तानी थी मिस सफिया खान, जिनके नाम पे न्यू टाउन स्कूल है। वो खुद बड़ी डिसेंट पर्सनैलिटी थी। किसी को टोकना बोलना भी होता था तो वो इस तरह नहीं टोकती बोलती थी कि डायरेक्ट अटैक करें, बल्कि अपने अमल से उस चीज़ को करके इस अंदाज से कम्युनिकेट करती थी कि, तो बहरहाल उनके मुतालिक बातें बहुत हैं। मिसेस गौरी जो है वो इल्मी लिहाज से भी एक बड़ी ज़बरदस्त पर्सनैलिटी थी। 20 ग्रेड पे आकर रिटायर हुई थी, और उन्होंने क्योंकि ख़ास सब्जेक्ट उनका कमर्शियल जोग्राफी थी, जोग्राफी और उनकी अच्छी बात ये थी कि उनका इल्म उनकी तबीयत में रचा बसा हुआ था। जैसे कि शकीला मिसरा ने कहा, वो डिफाइन चीज़ों को ऐसा खूबसूरत तरीके से करती थी कि दिल में उतर जाती थी बातें, और यूँ लगता था जैसे पूरी चीज़ का नक्शा सामने खींच के रख दिया। इस तरह से तो उन्होंने रिटायरमेंट के बाद वो सिर्फ कॉलेज में नहीं पढ़ाया, बल्कि उन्होंने जो चार्टर्ड अकाउंटेंसी का बड़ा इंस्टीट्यूट है उसमें भी 5-6 साल तक
जो है चार्टर्ड अकाउंटेंसी के जो स्टूडेंट थे उनको कमर्शियल ज्योग्राफी पढ़ाई। और वो ही नहीं, वो और उनके शौहर मेरे साथ जो ताउन की मिसाल दे रहा हूँ, बाकियों के साथ भी उनका ये ताउन मिलनसारी थी। मेरा घर 3 नंबर नाज़िम था या 1 नंबर में था, और वो जो है बोर्ड ऑफिस के पास नाज़िम रहती थी, लेकिन वो गाड़ी लेके उनके शौहर और वो आते थे। उनके शौहर भी बड़े बजला संजी के मालिक थे और बहुत दिलचस्प गुफ्तगू करते थे। वो ढाका में भी अफसर रहे और मुख्तलिफ जगह रहे। उनकी अपनी एक पर्सनैलिटी थी। आखिर में वो जसारत के स्पोर्ट डायरेक्टर भी थे, लेकिन वो इस बात को महसूस नहीं करते थे कि मेरा क्या ताल्लुक है। डूब के हमारे साथ जो है ताल्लुक रखते थे। मुझे रोज लाना ले जाना, कॉलेज से छोड़ना। लैंड एरिया में कॉलेज शिफ्ट हो गया था, उस वक्त तो बहुत ही मुश्किल हो गया था आने जाना, लेकिन उन्होंने कभी ये नहीं सोचा कि हम इतनी दूर लेने क्यों जाए। वो दोनों शौहर भी सुबह मेरे पास आते थे, मुझे लेकर जाके वहाँ छोड़ते थे। और तो इस तरह से एहसानात भी थे। मेरे वालिद गौरी साहब से खूब मिलते थे, वालदा से, मिसेज गौरी के पूरे ख़ानदान से, बच्चों से, मेरे बच्चों से। अक्सर मुझे पूछे कि वो पार्टी बनने वाली बच्ची कहाँ है आपकी। मेरी छोटी बच्ची जब थी तो मुख्तलिफ किस्म की ट्रॉफियाँ ये वो जब घर में गया, आंटी मैं आपकी पार्टी में आती हूँ, तो अक्सर पूछा करती थी। मिसेज गौरी जो है, इसके अलावा वो स्टेज सजाने की वो और उनकी प्रोफेसर तैयबा, वो भी इस पर 81 साल से ऊपर की हैं और उनकी तबीयत भी नासाज है। दुआ करें उनको अल्लाह सेहत के साथ, आफियत के साथ रखे, ईमान की सलामती, सेहत कामला, नेक अमल की तौफीक के साथ जिंदगी में। आमीन। कोई नहीं बोल रहा है आमीन आमीन। तो वो ये और वो जैसे मिस हजरा ने कहा ना, स्टेज सजाने के बड़े मालिक थे। हमारे कॉलेज में जो प्रोग्राम कॉलेज में होता था तो स्टेज खूबसूरती से सजाते थे और बड़े माहिर थे। वो लोग उनके एक्सपर्ट समझे जाते थे, वो करते थे। उन्होंने लेकिन कभी सियासत में हिस्सा, तलबा तालबात की सियासत में हिस्सा नहीं लिया, तामीरी रोल अदा किया। लेकिन जिस वक्त मुझे प्रिंसिपल ने कहा कि आप हमारी काउंसिल में आ जाएं, तो मैंने नाम सजेस्ट किया कि आप मिसेज गौरी को भी शामिल करें। तो कहा मिसेज गौरी को हम कई बार कह चुके, वो नहीं आती। मैंने कहा क्या ख्याल है मिसेज गौरी, आप काउंसिल में आ गए तो अब मैं ज़रूर आ जाऊँगी काउंसिल में। उसके बाद से उन्होंने आखिरी 6-7 साल काउंसिल में बहुत दुबंग तरीके से काम किया और वो छा गई थी वहाँ के कॉलेज के स्टाफ पर भी। उनके ताल्लुकात माशाल्लाह बहुत अच्छे रहे। बहुत सी बातें कहने वाली है, अखलाक के साथ साथ रवैया उनका। और मैंने आपको बताया पीडीएफ की, हमने जब ये जगह सेलेक्ट की, पीडीएफ की बुनियादी मेंबर होने के अलावा बहुत अच्छी वॉलंटियर भी थी। हमें जो उनसे जो हम काम लेना चाहते थे, जो उनको असाइन करते थे, अगर वो कर सकती थी तो ओके करके कर देती थी, वरना जैसे साहब गोई से मना कर देती थी वो नहीं करती थी। आखिरी ज़माने में उनका हाफिज़ा मुतासिर होने लगा था। अभी मुझे याद पड़ता है कोई ईद बकरीद पिछले और उसके बाद उनका आना जाना ज़रा कम हो गया था, ड्राइवर पे डिपेंड करती थी। तो 1.5 महीने पहले तकरीबन हमारे यहाँ वो आई थी और मुझसे कहा कि मैं अक्सर भूल जाती हूँ, मुझे ये भी नहीं पता चलता कि मेरा मोबाइल कहाँ पड़ा हुआ है, नहीं देखता हूँ, आपने मैसेज किया होगा ज़रूर। मैंने कहा आपको ये भी नहीं पता चला मेरे ख्याल में कि पिछले दिनों मैं बीमार हुआ था उससे? नहीं, वो तो मुझे नहीं पता चला था, लेकिन हालात हाजरा बता रहे हैं कि आप बीमार हुए थे। उन्होंने कहा क्या मुराद है आपकी? कहा आपके ये ढीला ढाला कपड़े और बोलने का अंदाज, ये दोनों निशानदेही कर रहे हैं कि आप ज़रूर बीमारी को भुगत चुके हैं, बीमारी से गुजरे जब आपकी ये सूरत हाल है। तो इस तरह के आखिरी तबसरा भी उन्होंने इस तरह का किया था। उस दिन मैंने कहा रुके मिस शकीला के कोफ्ते बहुत पसंद करती थी, मिस शकीला के बहुत से खाने पसंद करती थी, लेकिन जब मिस शकीला जब भी वो अक्सर कोफ्तों का जिक्र, और मेरे घर में बिहारी कबाब भी एक आध बार खाए थे, उसका अक्सर वो जिक्र करती थी। मैंने कहा कि मिस शकीला कॉलेज से आने वाली होंगी,
आप रुक जाए, चले मैं थोड़ी देर रुक जाती हूँ, बहुत थक रही थी और निडाल हो रही थी। अब से ये मेरे ख्याल में 5-6 हफ्ते पुरानी बात है। तो उनसे कहा, फिर आखिर में कहा भाई शकीला को हो सकता है देर हो जाए। मैंने शकीला को भी बताया कि मुझे गौरी आ रही है। इन्होंने कहा अरे, लेकिन उन्होंने कहा मुझसे बैठा नहीं जा रहा, उनको सलाम कह देना, मैं आएगा किसी वक्त ऐसा आऊँगी कि उनसे मुलाकात हो जाएगी। वो बस आखिरी मेरी भी उनकी मुलाकात थी। उसके बाद मैंने फ़ोन किया तो इनके बेटे को मालूम था, अरसलान साहब बैठे। मैंने फ़ोन किया कि मिसेस गौरी फ़ोन नहीं उठा रही। कहा आजकल उनकी तबीयत खराब है, मेरे पास होता है मैं घर जाके बात कराऊंगा। लेकिन वो इस हालत में नहीं थी कि बात कर सकती थी, इसलिए इन्होंने शायद बात नहीं कराई और बस वो दुनिया से रुखसत हुई। बहुत अल्लाह ताला उनको अपनी बारगाह में अपनी जवान रहमत में जगह दे, उनकी मग़फ़िरत करे, उनकी खिदमत जलीला को कबूल करे। हर इंसान से लगे दानिस्ता नादानिस्ता अल्लाह ताला ने खुद कहा है। वालेकुम सलाम। कौन? माजदा। जी, मिस माजदा उनके होनहार शागिर्द भी थी और पड़ोसन भी थी। इनके तबसरे भी बड़े दिलचस्प करते थे। मुझे कहती थी मिस माजदा जो है गुजर रही थी, मैंने देखा उसके साथ उनका बेटा बैठा हुआ था, 1.5 लीटर पेप्सी की बोतल मुँह को लगाए हुए। तो वो अक्सर तारुफ कराया करती थी मिस माजदा आ गई है। अब मेरे बाद ये चंद जमात ये इंशाल्लाह इज़हार ख्याल करेगी। मैं बहरहाल दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, उनके दर्जात को बुलंद करे, उनकी खिदमत जलीला को कबूल करे। जो उन्होंने इनफरादी तौर पर मुझसे की, इज्तिमाई तौर पर मेरे बच्चों और भाई बहनों के साथ भी उससे सलूक रहा उनका, तंजीम के साथ। पीडीएफ की ये जगह देखते हम आए तो गौरी साहब और वो दोनों हमारे साथ थे। आप देखें कितना हमारा क्लोज ताल्लुक था। वो देखने आए और उन्होंने कहा कि आपको बताए। मैंने कहा नहीं ये खटराट है, हम यहाँ इसको कब तक संभालेंगे संभालेंगे। तो मिस शकीला ने भी कहा मेरी राय है कि ले लिया जाए। और गौरी साहब ने और उन्होंने तो कहा मिसेस गौरी ने हाईवे से बिल्कुल करीब है, बहुत अच्छी लोकेशन पे है। और मुझे उम्मीद है जैसा आपने तय हाउस पर मेहनत की पीएबी में, ऐसे आप इस पर अगर करेंगे तो ये भी निखर जाएगा। और उन्होंने बाद में आकर कहा भी कि पीडीएफ जो है बहुत निखर गई माशाअल्लाह। तो इस तरह से जो है ये हमारी इस बिल्डिंग के सिलेक्शन में भी उनका हाथ था और इसको आगे परवान चढ़ानी। बहरहाल बातें बहुत है और टाइम कम है। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनको उनकी आल औलाद को उनका बेहतरीन वारिस बनाए, कि वो आल औलाद ने जो उनकी खिदमत की उसको कबूल करे और आइंदा उनकी दुआओं के असरात को उनकी औलाद को दराज करे और दुनिया और आखिरत में उसका फैज़ अदा करे। और हम सबको उनकी शख्सियत के जो नुमाया जो पुरानी पहलू थे उसको इख्तियार करने अपनाने की तौफीक दे, रवैया इख्तियार करने की तौफीक दे, जिम्मेदाराना रवैया, ताकि खिराज अकीदत जो होता है ना वो होता है जो आप उनकी शख्सियत से मुतासिर होकर अमल में ढालें उसको। तो मुझे बात ये होता था कि यार हम इतना अच्छे अंदाज में लोगों को डील नहीं कर सकते कि बात दिल में उतर भी जाए और जो है कड़वी भी ना लगे। तो इस तरह से मैं बहुत मुतासिर था उसकी शख्सियत से। और हम लोगों ने इस्लामिक कॉलेज के सिलसिले की जो हड़ताल हुई उससे भी मिल के जानदार तरीके से काम किया, अफसरान के साथ मिले। और जो मौजूदा बिल्डिंग है इस्लामिक गर्ल्स कॉलेज की उसकी जद्दोजहद में वो मेरे साथ बराबर शरीक रहे। हमने उनका हासिल करने में कंट्रोलमेंट बोर्ड से बातचीत करके जो आजकल पार्किंग प्लाजा का जो रोड दिख रहा है सदर की तरफ, ये उससे मेरी और मिसेस गौरी की जद्दोजहद और करारदादें बड़ी दखल रखती हैं। उसकी वजह से जो है वो सड़क खुली जिस पर मिस अजरा का मकान भी और इन लोगों को भी जाने आने में सहूलत होगी। बहुत शुक्रिया। अल्लाह इस नसीब को उसके हक में उनके दर्जात की बुलंदी में कबूल करे और हम सबको और पीडीएफ को उनके खूबियों का फैज़ हम पर जारी रखे। आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाम रसूल अल्लाह करीम। अम्मा बाद,
آج کی نشست میرے ساتھیوں اور میرے ہمنوا تمام لوگوں کے لیے ایک صدمے کی نشست ہے، جس کی بہت دل کی گہرائیوں سے ہمیں صدمہ ہے۔ جب میرے معزز استاد نے پرسوں مجھے صبح فون کر کے بتایا کہ مس مائتہ ایسا ہوا ہے، تو مجھے بہت یقین مانے، مجھے ایسا لگا کہ جیسے میرے قدموں سے زمین نکل گئی، میں اپنی ماں سے بچھڑ گئی۔ بہت تکلیف رہی، کیونکہ استاد جو ہوتا ہے وہ خالی استاد نہیں ہوتا، وہ ہماری روحانی استاد ہوتا ہے، اور وہ بھی ایسی میری روحانی اور قلبی استاد تھی۔ ہم لوگ پڑوسی بھی تھے، کیونکہ میں شام میں 5 بجے جب بچے کو لے کے اپنے نکلتی تھی تو وہ بھی نکلی ہوتی تھی، اور ہم لوگ باہر ملاقات بھی کرتے تھے اور میں ان کو کہتی رہتی تھی، تو کافی عرصے ہمارا اسی طریقے سے میٹ اپ ہوتا رہا، اور وہ بہت ساری دعائیں دیتی تھی کہ میری بہت ساری دعائیں تمہارے لیے، اور یہ ایٹسیٹرا جو استاد کا فرض ہوتا ہے یا استاد جو ہمیں سمجھتے ہیں وہ۔ اور یقین مانیے کہ میرے برابر کے جو معزز استاد بیٹھے ہوئے ہیں آج، وہ یہ تمام استاد میرے لیے معزز ہے، اور شاید انکل جو ہے وہ ماشاءاللہ بہت ہی میرے باپ کی طرح ہی ہیں، اور اسی طرح وہ بھی ہماری روحانی ماں تھی۔ تو شدید صدمے کے عالم میں تھی میں، جب سنا تو مجھے بہت دکھ ہوا کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلا، اور ان کے انتقال کا بھی نہیں پتہ چلا نا، سب سے بڑا صدمہ یہ ہوا۔ دوسری بات یہ کہ کل نہیں پرسوں شاید جب جیسے ہی سر نکالا تو پھر میں گھر گئی ان کے، لیکن بیڈ لک میری کہ میں شاید صحیح ڈور نہیں نوک کر رہی تھی، کیونکہ میں نے گارڈ سے بھی پوچھا تو اس نے کہا میڈم یہ والے سے چلی جائیں، تو میں نے اس سے کہا بھی کہ میں شاید انکل کی طرف سے بھی آئی ہوں پی ڈی ایف سے، تو لیکن ہماری کوئی بات چیت نہیں ہو سکتی، گھر والوں کے ساتھ ہو نہیں سکی، یا تو میں غلط ٹائم پہ آ گئی تھی یا کیا واٹ ایور۔ پھر میں نے شام میں بھی کوشش کری کہ میں چلی جاؤں، کیونکہ مجھے بہت دکھ تھا ان کا، کیونکہ میری پڑوسی بھی تھی اور میری استاد بھی تھی، تو بینگ ایز اے پڑوسی میں نے دوبارہ ٹرائی کیا، لیکن بیڈ لک میری گارڈ میرے ساتھ کھڑے رہے اور کہنے لگے کہ میڈم پتہ نہیں کیوں نہیں کھول رہے، بارے میں بہت کوشش کرتی تھی کہ اپنے معزز استاد اور پی ڈی ایف کے جانب سے ان کے ساتھ تھوڑے سے میں اپنے جذبات کا اظہار کر سکوں، لیکن انفارچونیٹلی میں نہیں کر سکی۔ تو لیکن میں ان کے لیے دعا کروں کہ اللہ پاک ان کو مغفرت فرمائے، ان کو جوار رحمت میں اعلیٰ اور بلند و بالا مقام محمودہ عطا فرمائے، اور اللہ پاک ان کے لوائقین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ کہنا تو بہت آسان ہوتا ہے کہ صبر جمیل عطا فرمائے، لیکن جو اس لمحوں سے، جو لمحات سے جو لوگ گزر رہے ہوتے ہیں وہ انتہائی تکلیف میں ہوتے ہیں، لیکن ہمارا فرض بنتا ہے کہ اس غم کی صورت میں ان کے ساتھ ہم قدم کھڑے ہوں۔ اسی طریقے سے میں نے آپ کو بتاؤں کہ مطلب میں مس عذرا جن کی بہن کا انتقال ہوا، اور ان کے لیے بھی یہی تہہ دل سے وہ ہے، دکھ ہے ان کے بھی، کیونکہ یہ ہماری پرانی بچپن کی ساتھیوں میں سے ہیں۔ ایک سیکنڈ سر، ہینا مہکا نے 2 منٹ میں تمہیں یا تو لائن پہ رہو، ہاں میری اصل میں بھابھی آئی ہیں امریکہ سے، تو میں یہی بتا رہی تھی کہ اس طرح سے جو ہے جیسے اسرا کا پتہ چلا، اور انتہائی تکلیف دہ صورتحال تھی جس کو ہم بھول تو نہیں سکتے نا، تو لیکن ان کے ساتھ بھی ہماری قلبی اور روحانی انسیت ہے، تو اللہ پاک ان کو سکون قلب عطا فرمائے اور ہم ان کے معاملات کو بھی آسان فرمائے۔ اللہ پاک تمام لوگوں کو جو بھی اس میں شریک ہیں، اللہ پاک ان کو جزا دے اس معاملے کی، اور اسپیشلی صاحبزادے موجود ہیں ان کے، میں ان کو اپنی طرف سے کوشش کروں گی کہ اللہ تعالیٰ ان سے ملاقات ہماری ہو جائے بیٹے سے، اور جو ہے ان سے بھی ہم شریک غم ہے کہ اللہ پاک ان کو خیر اور خوبی سے غم کا مہینہ گزارنے کی کوشش کرے۔ مظاہر ماں کا زخم تو ایسا ہوتا ہے کہ وہ کبھی نہیں بھرتا، لیکن ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں کہ وہ سکون میں آ جائیں۔ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ اللہ پاک سب کو جوارِ رحمت میں اعلیٰ بلند و مقام عطا فرمائے، حضرت کی بہن کی بھی، اور جو ہمارے لوائقین ہیں ان تمام لوگوں کو بھی۔ تو یہ میں اب مس عذرا کو دوں گی مائک، یہ بتائیں گی۔ بہت شکریہ مس مائتہ۔ اب ہمارے ساتھ میڈم نجمہ ہالی کے صاحبزادے پروفیسر ارسلان صاحب بھی موجود ہیں، جو میتھمیٹکس کے پروفیسر ہیں، کالج میں پڑھا رہے ہیں، اور ان کے اور صاحبزادے جو یو کے میں رہتے ہیں، کامران صاحب، وہ واپس جا چکے ہیں،
मैडम इन दोनों का बहुत तस्करा करती थी और बिलखुसूस अरसलान साहब की तरफ उनकी ज़्यादा गुफ्तगू का हिस्सा होती थी, क्योंकि अरसलान साहब के साहबजादे जिन्हें स्पीच का प्रॉब्लम भी है, तो उनकी बड़ी बड़ी रहती थी, पूछती थी कि कैसे किया जाए, किस तरह से इस चीज़ को हल किया जाए कि जो है अरसलान की बड़ी मजबूर हो इस हवाले से, बच्चे के हवाले से। तो मतलब इन तमाम चीज़ों के साथ साथ ज़ाहिर वो दादी थी और बच्चे के साथ जैसा प्रॉब्लम था उसको महसूस भी बहुत करती थी और उसको उन परेशानियों पर ओवरकम करने की कोशिश भी करती थी, लेकिन मिजाज से, अपनी गुफ्तगू से इससे ये भी महसूस होने देती थी कि वो परेशान है। पूछती ज़रूर थी, मालूमात ज़रूर देती थी और बच्चों के लिए हरदम जो है वो दुआ वो भी रहती थी, दुआएं बहुत देती थी, क्योंकि बहुत खुश रहती थी, जिक्र करती थी कि ऐसे बच्चों ने किया, कुछ खाने का इंतज़ाम कराना है तो ऐसे करें जो अम्मी खा भी लें। तो ज़ाहिर है ऐसी माँ जो है, माँ तो माँ होती है और फिर जब ऐसी माँ, इतना ख्याल रखने वाली माँ, अपनी एज के बावजूद, अपनी कुछ जो है कमजोरियों के बावजूद जो है वो इतना ख्याल करती हैं, और तो ज़ाहिर है उनको कभी महसूस हो रही होगी और होती है, ये सदमा कभी भी कम नहीं होता है, लेकिन हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला इन के सदमात को जो है कम करे और जो है सब्र जमील अता फरमाए। एक बेटे की हैसियत से उनके क्या तासुरात हैं वो हमें बताएंगे कि हमने बताया कि मैडम हमारी लिए कैसी थी, वो उनके लिए कैसी माँ थी। तो माँ तो माँ ही होती है, लेकिन बहरहाल कुछ तासुरात उनके होंगे, कुछ अलग से उनकी फीचर्स होंगे, जो उनकी खूबियाँ होंगी मैडम की, जो यादगार हम सबको बनाए, हम सबके लिए यादगार हो जाएंगी। तो मास्टर आप सुना जाएंगे। शायद मैं खुशकिस्मत लोगों में से हूँ जिसने पहले अपने बाप के उस पर और अपनी वालदा के उस पर फख्र महसूस करने को आप लोग ने जब अम्मी को देखा है, ना बताने की रीज़न ये थी कि अम्मी की आदत बहुत ही पसंद है और मैं नहीं चाहता कि ताकि इस कंडीशन में कोई नहीं आ रहा। जैसे आप सब ने कहा, हंसता मुस्कुराता चेहरा, डिबेट करता हुआ, बात करता हुआ, वही जहन में रहते ज़्यादा बेहतर। आखिरी 1 महीने के अंदर बहुत वर्स्ट कंडीशन हो गई। एक तो डिमेंशिया हो गया था, 80% इमेजिनी में रहती थी, 20% रियलिटी थी। अगर कोई किसी को नहीं पता तो ऐसा समझता था कि असर हो गया हो। तो कुछ चीज़ें ने याद भी नहीं रहती, कुछ भी याद नहीं रहता। सर का फ़ोन आया था, बाद में इसलिए नहीं कराया, हमारी बातों में तस्करा तो किया, मैंने कहा थोड़ी देर बाद बात करा दें। फिर उसके बाद वो बिल्कुल ही मतलब वो नहीं हो सकी। बहुत सारे मामले ऐसे थे जो कि करने थे, नहीं कर सके। जहाँ तक ताल्लुक अम्मी की है, उसका एक तो सदर तवज्जो उन्होंने मुझे दी। शायद मैं इतना लिटरेट और उनकी तरफ रुझान इस वजह से, मैट्रिक में जब मैं था तो मेरे हाथ में शफीक रहमान की किताब पकड़ा था, ये पढ़ो और फिर उस पर तबसरा करें, हिमाकत, तो उसका मज़ीद हिमाकत। फिर एक के बाद एक किताब पढ़ाती चली। तो पढ़ाई का जो हुआ कि भी किताबें पढ़ने का शौक उन्हीं की वजह से डेवलप हुआ। अब्बू सुबह रोज़ाना डॉन पकड़ा देते थे और कहते थे पढ़ो, क्या हेडिंग्स हैं, क्या है। तो ये तरबियत का हिस्सा जो हम आजकल हम किसी बच्चे को नहीं दे सकते। एक बड़ा डिसएडवांटेज ये हुआ है कि हम अब एक सिंगल टेबल बैठ के काम भी नहीं कर सकते। अब सबसे अहम तरीन बात ये थी, सारी जितनी भी रिस्ट्रिक्शन थी, लेकिन अम्मी अब्बू की तरफ से एक रिस्ट्रिक्शन ज़रूर थी आज़ादी के साथ साथ, रात का खाना 7:30 से 8 के दरमियान साथ ही खाना है, तो कहीं भी में आना है वो बस। इसमें सुबह का नाश्ता या छुट्टी के दिन क्यों 9-7 में नाश्ता। तो उनकी तरबियत है हमारे, जिसके नतीजा में आज इस जगह मौजूद हूँ। एक दिन अब्बू आए थे, कहने लगे कि आज मुझे फ़ख्र है सलाम करने का।
کیوں خیریت کہ آج میں پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ کسی نے مجھے یہ کہہ کے بنائی ارسلان غوری کی بات ہے، ابھی اس دن میرے فخر کی بات ہے، اور آج میں اس بات کو محسوس کر رہا ہوں کہ آپ سب نے مجھے ایسے یاد کیا کہ میں امی کی نجمہ غوری کا بیٹا ہوں، اور ظاہری بات ہے کہ میں تو وہ بھی نہیں سکتا، لیکن یہ ہے کہ آپ لوگ مجھے یاد رکھیں اور دعا میں یاد رکھیں، اور میں آپ سے چاہتا ہوں کہ اتنی بیماری کا نہ کرنے کی ریزن سے بیٹھیں، اندازہ تو تھا ماشاء اللہ سے، ایج بھی اچھی خاصی تھی، ساری چیزیں موجود تھیں، لیکن میں یہ چاہتا تھا کہ بھائی لاسٹ وقت میں لوگ انہیں سال میں نہ دیکھیں جس میں بیچاری موجود تھی، تو معذرت چاہتا ہوں نہ بتایا، لیکن مجھے پتا ہے کہ بھائی آپ اس وقت بھی جو ہے آپ ان کے لیے دعا کرتے ہیں، آپ بھی ان کے لیے دعا کریں گے اور انشاءاللہ ہمیں یاد رکھیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ میں ایک بات کہوں، بالکل ایک منٹ کا یہ اتفاق سے غوری صاحب کو جو کینسر کا اٹیک ہوا ڈکلیئر ہوا، اس دن بھی وہ ہمارے ساتھ تھے، ہم ان کے گھر پہنچے تھے اور ان کو کہیں ہمیں چھوڑنا تھا آگے نارتھ کراچی کی طرف، تو انہوں نے کہا ایک تو یہ کہ پکوڑے بڑے اچھے بنائے تھے اور بڑے شوق سے کھلائے انہوں نے، اس کے بعد کیلا دیا، اور جب کیلا میں نے لیا تو انہوں نے کہا میں لیتا نہیں زیادہ ہے کافی، شاید صاحب کیلا نیور اکیلا، یہ باتیں انہوں نے کی۔ اس کے بعد وہ ہمیں چھوڑنے کے لیے گئے، تو اس زمانے میں یہ ناگن کا پل جو بنا ہے، ناگن پر جو اوور ہیڈ برج نہیں جو یہ BRT جو بائی پاس بنا ہے، اس پر جاتے ہوئے وہ غلط روٹ پر جانے لگے، تو مسز گوری نے ان سے کہا کیا ہو گیا آپ کو، کہا جا رہا ہے یار مجھے وہی نظر آ رہا ہے، پتہ نہیں ترچا کیوں نظر آ رہا ہے، تو وہ بڑی مشکل سے پہنچے اور انہوں نے جا کے پھر ڈاکٹر کو دکھایا، تو ڈسکور ہوا کہ ان کے ناک کے اوپر اور آنکھ کے درمیان جو رگ ہے اس میں پرابلم ہوا، جب اس کی تحقیق کی گئی تو پتہ چلا اسی جگہ ان کو کینسر تھا، اور وہ کینسر کی وجہ سے جو ہے ان کی نگاہ جو ہے ٹیڑھی ترچھی ہو رہی تھی، اور اس کے بعد سے انہوں نے جو ہے وہ گاڑی کا چلانا نہیں چھوڑ دیا، وہ آخری ڈرائیو ہمارے ساتھ ہی انہوں نے کی تھی، تو بتا رہا ہوں آخر دم تک وہ ساتھ رہے، اور اللہ تعالیٰ ان کو بھی گھری کے رحمت کرے، ان کے بھی درجات بلند کرے، اور ان دونوں کی خدمات سے جلیلہ کا فیض ہم PGI کو نصیب کرے۔ ہم ارسلان صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں، جو اب اللہ کی منشا نہ ہوتی تو ایسا نہیں ہوتا، ہمیں بر وقت اطلاع نہیں ملی، اس لیے اللہ کی منشا تھی، اللہ اس کا خیر اور فیض ہم سب کو عطا کرے۔ بہت شکریہ۔ شکیلہ مائک آپ کے حوالے۔ جی، اب اختتام پر میں پروفیسر شیلا یوسف سے کہوں گی کہ وہ آئیں اور اجتماعی دعا کروائیں، پروفیسر نجمہ غوری صاحبہ کے لیے، صفیہ صاحبہ کے لیے، اور ایک اور ہمارے بابا علی محمد جو واچ مین تھے، آج ان کے انتقال کو بھی 1 سال ہو چکا ہے، 30 دسمبر کو بھی پچھلے سال ان کا انتقال ہوا تھا، اور خود میڈم نجمہ غوری جو ہے ان سے بڑی متاثر تھی کہ بابا جب بھی پائے کی دعوت کرتے تھے تو سب کو یاد رکھتے تھے، کیا سجدہ، کیا مسیمہ، مسماجہ، شیلا نجمہ غوری صاحبہ، میڈم غوری کو بھی بلا سر کو اندر ہوتے تھے، سر میڈم غوری کو بھی فون کر دینا پائے کی دعوت ہے، تو جو ہے ان تینوں شخصیات کے لیے جو ہے دعا فرمائیں۔ پروفیسر شیلا یوسف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد یا ارحم الراحمین یا رب العالمین یا اللہ جو قرآن پاک کی تلاوت تمام ساتھیوں نے کی اور جو میں نے کی یا رب العالمین اس میں جو بھی پڑھنے میں غلطی ہوئی ہے اس کے لیے معاف کرنا یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا اللہ ہم سب پر اپنا رحم اور اپنا کرم عطا فرما یا اللہ تلاوت کلام پاک کا ثواب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام صحابہ اکرام کو جتنے بھی لوگ اب تک وفات پانے تمام لوگوں کو اور خاص کر محترمہ نجمہ غوری صاحبہ کو مس سفیہ صاحبہ کو جو کہ مسز عزرا کی بہن ہیں اور ہمارے بابا علی احمد صاحب کو جن کی آج پہلی برسی ہے یا اللہ ان سب کو اس کا ثواب پہنچا یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا اللہ ان سب پر اپنا رحم اپنا کرم اور اپنا فضل عطا فرما یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا اللہ روز قیامت تک ان کو علین میں اپنا مہمان بنا یا رب العالمین کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا یا رب العالمین یا ارحم الراحمین دانستہ نادانستہ جو چھوٹے بڑے گناہ ہوئے ہیں یا اللہ سب آپ کی نظر میں ہے دنیا میں اس کا پردہ رکھیے اور قیامت میں ان کو معاف فرما دیجیے یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا اللہ اپنا رحم اپنا کرم اور اپنا فضل عطا فرما یا رب العالمین مغفرت فرما دیجیے یا رب العالمین یا ارحم الراحمین مغفرت فرما دیجیے یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا اللہ مغفرت فرما دیجیے یا رب العالمین یا ارحم الراحمین جو بھی چھوٹی بڑی نیکیاں دنیا میں ہوئی ہیں یا اللہ ان کا بڑھا چڑھا کر اجر و ثواب انہیں عطا فرمائیے یا رب العالمین یا ارحم الراحمین جو علم وہ اپنے اساتذہ کو اپنے اولاد کو دے کر گئے ہیں یا اللہ سے قیامت تک جاری و ساری رکھیے یا رب العالمین یا ارحم الراحمین ان پر اپنا رحم اپنا کرم اور اپنا فضل عطا فرما دیجیے یا اللہ تمام مسلمانوں کے لیے اللہ سب کے لیے آسانیاں عطا فرما دیجیے یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا اللہ جو چلے گئے ہیں ان کی مغفرت فرما دیجیے اور جو پیچھے ہیں انہیں بہترین صدقہ جاریہ بنا دیجیے یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا اللہ ہماری زندگی میں ہم سے جو بھی بہترین کام ہو جو بھی نیک کام ہو چھوٹا یا بڑا یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا اللہ اس کا ثواب ہمارے والدین کو ہمارے خاندان سے جو گزر گئے ہیں ان تمام لوگوں کو ان سب کو عطا فرما دیجیے اور ہمیں بھی ثواب کو عطا فرما دیجیے یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا اللہ ہم سب سے راضی ہو جائیے یا اللہ ہم اپنا پر اپنا رحم اپنا کرم اور اپنا فضل عطا فرما دیجیے یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا اللہ پیچھے رہ جانے والے بہن بھائیوں میں رشتہ داروں میں آپس میں محبت اور خلوص عطا فرما دیجیے سب پر اپنا رحم اپنا کرم اور اپنا فضل عطا فرما دیجیے یا رب العالمین یا ارحم الراحمین ہم سب فتنے کے دور میں رہ رہے ہیں یا اللہ ہمیں اس شر سے بچا لیجیے یا اللہ ہماری اولادوں کو اس شر سے بچا لیجیے یا اللہ ہمارے بہن بھائیوں کو ہمارے دوست احباب کو اس شر سے بچا لیجیے یا اللہ ہم سب پر اپنا رحم اپنا کرم اور اپنا فضل عطا فرما دیجیے پاکستان عالم اسلام اور میڈیا کے لیے خصوصی دعا کرے اللہ اس کو ہر فتنے اور شر سے محفوظ کرے یا رب العالمین یا ارحم الراحمین جس در و دیوار میں ہم بیٹھے ہیں جس ادارے میں ہم بیٹھے ہیں بظاہر یہاں پہ چند لوگ اس وقت موجود ہیں لیکن اس سے مستفید ہونے والوں کی تعداد بہت بڑی ہے یا اللہ یہ آپ کا رحم ہے آپ کا کرم ہے کہ آپ نے یہاں پہ بیٹھنے والوں کو اس قابل بنایا ہے کہ وہ اللہ آپ کے بندوں کی فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں ان کے لیے آسانیاں فراہم کرتے ہیں یا اللہ انہیں ہمت طاقت عطا فرما
या अल्लाह नेक राह पर चलने की तौफीक अता फरमा। या रब्बल आलमीन या अरहमर राहिमीन या अल्लाह जितने भी यहाँ के अरकान हैं, जो भी यहाँ की सदारत करने वाले हैं, या अल्लाह ये सब जो भी कर पाते हैं सब आपके फजल से है। या अल्लाह आपने हमें चुना है, आपने मुंतखब किया है तो हम ये काम कर पाते हैं। या अल्लाह हमें अपने मुंतखब बंदों में रखिएगा। या अल्लाह हमें अपने चुने हुए नेक बंदों में शामिल रखिएगा। या रब्बल आलमीन या अरहमर राहिमीन या अल्लाह इंसान जरा सा भी काम करता है तो गुरूर में पड़ जाता है। या रब्बल आलमीन आज की इस महफिल की बरकत से हमें इस गुरूर से बचा दीजिए। या अल्लाह हमें आजिज़ी करने वाला बना के रखिए। या रब्बल आलमीन या अरहमर राहिमीन या अल्लाह हमारे दिलों को बुराइयों से पाक कर दीजिए। या रब्बल आलमीन या अरहमर राहिमीन या अल्लाह हम सब पर अपना रहम, अपना करम और अपना फज़ल अता फरमा दीजिए। या अल्लाह हमें ऐसा नेक बंदा बना दीजिए कि हमसे किसी को कोई शिकायत ना हो। या अल्लाह अगर पिछले वक्तों में कोई शिकायत हुई है तो उसके दिल से वो महक कर दीजिए, उसका उसे बेहतरीन नजर अता फरमा दीजिए और हमारी गलतियों पर माफ़ फरमा दीजिए। या रब्बल आलमीन या अरहमर राहिमीन हमें एक दूसरे के लिए बेहतरीन सब्र बर्दाश्त वाला बना दीजिए। या रब्बल आलमीन या अरहमर राहिमीन या अल्लाह हमारे मुल्क को बेहतरीन बरान अता फरमा दीजिए। या अल्लाह हमारे मुल्क के लोगों को आपस में मोहब्बत और खुलूस से रहने वाला बना दीजिए। या अल्लाह जो भी हमारे अवाम के, हमारे साथियों के जो भी गुनाह हैं जिसकी वजह से हम पर मुसीबतें, परेशानियाँ, महंगाई मुख्तलिफ चीज़ें आई हुई हैं, या अल्लाह उन गुनाहों को माफ़ फरमा दीजिए। या रब्बल आलमीन या अरहमर राहिमीन हमें एक बेहतरीन फॉर्म बना दीजिए। या रब्बल आलमीन या अरहमर राहिमीन या अल्लाह गज़ा में रहने वालों का हामी बना दीजिए। या रब्बल आलमीन या अरहमर राहिमीन या अल्लाह हमारे हाथ से, हमारी ज़बान से, हमारे किसी भी अमल से कभी किसी मुसलमान भाई को कोई नुकसान ना पहुँचे। या अल्लाह हम पर अपना रहम फरमा दीजिए। या अल्लाह हमें नेकियों को फैलाने वाला, भलाइयों को फैलाने वाला, आसानियों को फैलाने वाला बना दीजिए। या रब्बल आलमीन या अरहमर राहिमीन या अल्लाह हमारे गुनाहों को बख्श दीजिए, हमारे जाने वालों के गुनाहों को बख्श दीजिए, हमारे आने वाली नस्लों को नेक बना दीजिए। या रब्बल आलमीन या अरहमर राहिमीन या अल्लाह हम सबसे राज़ी हो जाइए। या रब्बल आलमीन या अरहमर राहिमीन या अल्लाह हम सबसे राज़ी हो जाइए। या अल्लाह हम पर अपना रहम, अपना करम और अपना फज़ल अता फरमा दीजिए। या अल्लाह रब्बुल आलमीन या अल्लाह जो लोग चले गए हैं, जो नेकियां उन्होंने हमारे साथ की हैं, या अल्लाह हमें इस काबिल बना दीजिए कि हम उन नेकियों का हक अदा कर सकें। या रब्बुल आलमीन या अरहमर राहिमीन हम सब पर अपना फज़ल, अपना करम अता फरमा दीजिए। या रब्बुल आलमीन या अरहमर राहिमीन आसानी और बेहतरी अता फरमा दीजिए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। देर हो गई हमारी वजह से। अब बताया जाना चलिए इसी इब्तिदाई दुआ के साथ नशिस्त इख्तिताम हुआ। अल्लाह ताला इसका खैर बरकत हम सबको अता फरमाए और हम सबको भी आखिरी सफर की तैयारी के लिए तैयार करते हैं। आमीन। दुआ करें हम तबीयत का क्या दुरुस्ती का वक्त ईमान की सलामती के साथ रखें। जैसे कामना आगना नसीब करें। हम सब कुछ ऐसे कामना के साथ के साथ जो उम्र अता करे उसके साथ